देखें ये सर देखें वीडियो, हंसता खेलता यहाँ से चला गया। ये देखें जी, बच्चा कैसा बिल्कुल ठीक था। जैसा बच्चा है, और ये देखें बच्चा हंसता खेल रहा है, हंसता खेलता यहाँ से जा रहा है। जिस बिल्कुल दिन उस कातिल डॉक्टर ने, उस कातिल नौसरबाज ने, जिसने डॉक्टरी का लिबादा ओढ़ा हुआ था, जिससे उसके वालिद ने जबरदस्ती अपने बच्चे को टीका लगाया कि शायद उसकी तबीयत ठीक हो जाए, और वो टीका उसके लिए जानलेवा साबित हुआ, क्योंकि कह रहे हैं मुझे नहीं पता था कि वो जाली डॉक्टर है, मैं क्यों अपने बच्चे को जाली डॉक्टर से जो टीका लगवाता है। ये देखें, वीडियो प्ले करें, ये देखें, ये खूबसूरत सा बच्चा देखें, ये देखें जी, कौन सा जी, ये वाला बच्चा जी, ये देखें, ये खूबसूरत बच्चा जो है, ये इस डॉक्टर ने एक टीका लगा के उसके लिए जान जो है वो कत्ल कर दिया। ये बहरहाल इस घर पे इस वक्त क्यामत का मंजर है, और ये देखें कि एक तरफ शादी की बत्तियां लगी हुई हैं और एक तरफ नीचे आज उस बच्चे का जनाजा उठा है। आप तसव्वुर नहीं कर सकते कि इस फैमिली पे इस वक्त क्या कर्ब होगा, क्या तकलीफ होगी, और इस फैमिली की जगह कोई भी फैमिली हो सकती थी। तो खुदा का वास्ता है, अगर डॉक्टर महंगा भी है, टीका वही लगाएगा, वही दवाई देगा। और दरख्वास्त है हेल्थ मिनिस्ट्री से कि ये डॉक्टर्स के कोई एसओपी निकाल लें। हमें ये पता है कि आलू जो है 30 रुपए किलो है, 35 रुपए किलो है, हमें ये नहीं पता कि फलां डॉक्टर जो चेकअप करेगा उसकी क्या फीस है। वो हल्का सा चेक करता कहता दे दें जी 2000 दे दें। भाई क्यों 2000 दे दें? कोई गवर्नमेंट की तरफ से आपके कोई एसओपीज हैं या नहीं है? आप तो भाई बहरहाल बड़ा तकलीफ होगी कि यार ये मैंने क्या किया, काश बच्चे को मैं तकलीफ में नींद नहीं आती होगी। सारी रात मैं हॉस्पिटल में रहा हूँ, उधर पोस्टमार्टम करवाया कि पर्चा भारी हो, इसको इबरत से इबरत सजा मिले, नहीं तो मेरे घर वाले नहीं मान रहे थे। हो रहा है कि यार मेरे बच्चे के साथ हो सकता है, किसी के बच्चे के साथ भी हो सकता है, तो मैंने इसीलिए इसको मैंने अंदर डलवाया। मैंने कहा अभी तू बाहर नहीं आएगा इंशाल्लाह। मेरी आपसे भी अपील है, हुकूमत से भी अपील है, हम तो आए इसीलिए हैं कि मरियम नवाज साहबा से भी अपील है कि मेरे साथ इंसाफ होना चाहिए। वालदा अंदर है जी, बच्चे की वालदा से भी बातचीत करते हैं, और ये दिखाने का, ये बातचीत करने का, ये प्रोग्राम करने का मकसद ये है कि 1 साल पहले जब हम गला फाड़ फाड़ के बता रहे थे ना कि ये जो इंसान का मैकेनिक डॉक्टर अपने नाम के साथ लगा के लोगों के बच्चों पे तजर्बे कर रहा है, किसी का बच्चा मार देगा, आज वो बच्चा मार चुका है। इसी तरह हम सैकड़ों लोग और दिखा चुके हैं। प्यारा बच्चा था, मुझे भूलता नहीं है, वो मेरे साथ बहुत प्यार करता था, मैं भी उसके साथ बहुत प्यार करता था। अल्लाह ताला जी आपको जो है सब्र जमील अता फरमाए, और ये जी इनकी गलती से सबक सीखें। अपने बच्चों को खुदारा कभी भी ऐसे किसी के पास बार बार हो रहा है ना कि काश मैं लेके ही ना जाता, ऐसा ही हो रहा है ना बार बार। मुझे ऐसे जाहिर सी बात है कि बाप कह रहा है कि वो छुड़वा के भाग गया, मैं उसको पकड़ के लेके आ रहा हूँ, टीका लगा दे। टीका लगा, उसकी वो जो हालत गैर हो गई। अगर कोई झूठ भी वो बोलता है ना, तो उसके पास भी मूवी कैमरे वगैरह लगे हुए हैं, उसके वो कैमरे में भी आ सकता है ना। हाँ जी, क्योंकि मैंने किसी ने दसिया उत्थे ना नहीं बना रहे हैं, रंगबाजी कर रहे हैं, टीका इसने खुद लगाया। इसकी आप जब अदाकारी देखेंगे ना हमारे पिछले प्रोग्राम में, आप इसकी अदाकारी देखेंगे, बहुत बड़ा नौसरबाज था, बहुत बड़ा अदाकार था। इसका बेटा बहुत बदतमीज था, ये उसकी गालियां जो है हमारे कैमरे में रिकॉर्ड हुई थी, और हमने साफी जिम्मेदारी मद्देनजर रखते हुए उसको बीप की थी। ये अपने बेटे को, ये देखे ना, ये क्या है यार, यहाँ पे डॉक्टर जो है अपनी आधी जिंदगी लगा के डिग्री लेता है, यहाँ पे ये नौसरबाज घर में बैठ के तजर्बे कर रहे हैं हमारे बच्चों पे। लाओ इन्हू टीका, लाओ इन्हू दवाई, और वो बाहर से जो टीका ये लेके आया ना, फिर उसने जो अपने साथ भी कोई पड़ा होगा, उसको भी ज्यादा मिक्स किया, वो ज्यादा डोज दे के ना उसको बेचारे को जानलेवा। कूले पे लगा था, बाजू नहीं इधर लगा था, कूले पे लगा था। अच्छा, और मतलब कि बच्चे की क्या जान निकल रही होगी? जान तो आपकी निकल रही होगी। ऐसा ही है, मैं कुछ बयान नहीं कर सकता। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ वो बेबस मजलूम माँ खड़ी है जिसकी किस्मत इतनी खराब थी कि ये अपने नन्हे फूल को खुद अपने शौहर के साथ उस जाली नौसरबाज जो डॉक्टरी का लिबादा ओढ़ के वहां बैठा है उसके क्लिनिक पे ले गई, जो वहां पे उस बच्चे के लिए जानलेवा साबित हुआ। अब पता नहीं इन्हें पता था या नहीं पता था कि वो बेचारा जो है वो क्या करने लगे अपने बच्चे के साथ। बहरहाल बच्चे की वालदा, शाम की वालदा हमारे साथ मौजूद है, इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहन, पहले तो अल्लाह ताला आपको सब्र दे, बड़ा अफसोस हुआ हमें, बड़ी दुख की घड़ी है। मुझे बताइएगा कि शाम को क्या हुआ था, क्यों आप उस नौसरबाज के क्लिनिक पे, उस दुकान पे आप ले गई? शाम को कुछ नहीं हुआ था, वो ठीक था। मेरी बेटी छोटी है ना, ये वाली इसकी तबीयत खराब थी, इसको लेके गए हैं, उसको भी साथ बैठा लिया मैंने।
اس کو صبح سے کھانسی تھی بس اور کچھ بھی نہیں. تبدیل ہو رہا ہے موسم ہاں کے جی، اور کچھ بھی نہیں تھا، کوئی بخار نہیں تھا، کوئی سر درد کچھ بھی نہیں. ساتھ۔ تو میں اس کے پاس لے کے گئی، اس نے چیک کیا، کہتا اس کا گلا خراب ہے. حالانکہ کچھ نہیں تھا. اچھا یہ بھی والدین کو ایک مسئلہ ہے کہ ایک بچے کی طبیعت خراب ہے، وہاں پہ جا کر کہ کھانسی واسی کر رہا ہے دیکھ لیں. اب وہ چونکہ اس کو پتا دیہڑی لگنے لگی ہے، اس نے کہا کہ گلا خراب ہے. آپ نے کہا اچھا. اس نے گلے پہ ہاتھ رکھا، وہ کہہ رہا ہے اس کا گلا بہت زیادہ خراب ہے. میں چپ کر گئی. کہتے اس کو انجیکشن لگا، اس کو ٹھنڈ لگی ہے. میں نے کہا کھانسی کر رہا ہے ڈاکٹر صاحب بس. کہہ رہے ہاں جی ٹھنڈ لگی ہے، ماموں کی شادی تھی میں نے بتایا کہ کہتا بوتل وغیرہ پی ہوگی. چلے ٹھیک. انجیکشن اس نے لگایا اپنے پاس. صرف 2-3 منٹ کے اندر اندر میرا بیٹا فوت ہو گیا. بچہ ٹیکا نہیں لگوانا چاہ رہا تھا. نہیں لگوانا چاہ رہا تھا، وہ بھاگ گیا تھا. یہ پھر میرے میاں لے کے آئے اس کو. لیکن جب وہ آیا مسکراتے مسکراتے آیا، 2-3 منٹ کے اندر اندر فوت ہو گیا. کیا اس نے ٹیکا لگا تو فوری اس کی حالت غیر ہوگی؟ کیا جی فوری اسی ٹائم اس نے گلے کو پکڑا اور نیچے بیٹھ گیا. میں نے اس کو اٹھایا ہے، میں نے کہا اٹھو، کیوں بیٹھ گئے ہو؟ تو جب اس کو ہم نے سیدھا کیا وہ نیلا ہوا تھا. 2-3 منٹ کے اندر آپ کے ہاتھوں میں اس کی جان نکل گئی. جی. تو آپ لوگوں نے اس وقت اس سے مطلب کہ آپ لوگ پھر اس نے اپنے بیٹے، نہیں رہی ہوگی. کچھ بھی نہیں ہمیں پتا، اس نے اپنے بیٹے کو ساتھ بھیجا باجوہ ہاسپٹل. کہتا لے جاؤ اس کو، جلدی کرو جلدی کرو. خود ہی جاؤ. میں کہ خود کدھر جاؤں میں، یہ بچے بھی میرے ساتھ ہے، فیملی ساتھ ہے، میرے ساتھ بھیجو. پھر اس نے اپنے بیٹے کو بولا کہ جاؤ ان کو لے کے جاؤ فوری باجوہ ہاسپٹل لے کے. بچہ آپ بتا رہی کہ اس کی سانسیں ختم ہو گئی تھی. اس کی نظر آ گئی تھی، وہ اس نے منہ سے جھاگ نکالی تب مجھے نظر آ گیا تھا. آپ کی گم ہو گئی ہوگی، ظاہر سی بات ہے. میں چیخیں ماری تھی ادھر. میں کہا نہیں میرا بچہ. کہتا نہیں چپ کرو کچھ نہیں ہوا، بس اس کا ہلکا بٹھا دیا خراب. میں باہر آ گئی، خود دروازہ بند کر لیا اندر جا کے. میں نے اپنے بھائیوں کو بلایا. یہی حرکتیں اس نے لاسٹ میں بھی کی تھی کہ میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوں اور فوری طور پہ دروازہ بند کر لیا. اچھا آپ لوگ ہاسپٹل گئے تو انہوں نے کہا کہ آپ کا بچہ ایکسپائر ہو گیا. وہ کہہ رہے وہ تو ابھی رستے میں ہی ہو گیا. ادھر بچ بھی سکتا تھا اسی ٹائم، دوسرا کوئی ٹیکا لگا دیتا تو بچ بھی سکتا تھا. اس کو جاہل کو یہ نہیں پتا کہ یار اس کا کیا. آپ نے اس بچے کو بھی ٹیکا لگوایا تھا؟ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے جان، لیکن اس کی طبیعت بہت خراب ہوئی. اس کی بہت خراب ہوئی. اس کی طبیعت بھی بگڑ گئی تھی. جی یہ ساری رات اس کو ٹھنڈی آپ کو تو یہ بھی خوف ہوگا کہ اللہ رحم کرے اس کی طبیعت نہ بگڑ جائے. جی ابھی تک اس کی حالت بہت خراب ہے. دوسرے ڈاکٹر سے ہم ہاسپٹل سے لے کے اچھا آئے. بہن مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ یہاں کے مقامی ہیں یا آپ اس شادی والے گھر میں؟ میں اپنے بھائی کی شادی پہ آئی تھی. مطلب کہ آپ اپنے بھائی کی شادی پہ؟ جی. آپ کے بھائی کی بارات تھی اس دن جی. جس دن آپ کے بیٹے کو اس جعلی نوسر باز نے جی ٹیکا لگا کے قتل کر دیا. جی. آپ کے اوپر تو قیامت کا ایک سما ہوگا، قیامت کی گھڑی ہوگی کہ یہ کیا ہو گیا. جی. مجھے بتائیں آپ کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ جعلی ڈاکٹر ہے؟ ہم نے اس کے خلاف بڑے پروگرام کیے تھے. نہیں پتا. پورا علاقہ جانتا تھا کہ اگر پتا تھا تو میں اپنے بیٹے کو خود ادھر لے کے جاتی. کبھی بھی نہیں.